अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैस न्यूज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 24 अप्रैल 2026 और जुमे का दिन है। अप्रैल तकरीबन अपने इख्तितामी मराहिल में और शहबाज शरीफ के जाने के दिन करीब वज़ारत उज़्मा छीनने के दिन है करीब। ये मेरा नुक्ता नज़र हो सकता है गलत भी हो जाए। और मैं 30 जून से पहले इमरान खान साहब को बाहर आता भी देख रहा हूँ, इसका जिक्र मैं करता रहता हूँ। लेकिन सबसे जो मज़ा आ रहा है ना सोशल मीडिया पर, जस्टिस का लफ्ज़ तो कहना नहीं चाहिए, काजी फाइज़ की जो बेइज्जती हो रही है, जो उसका चेहरा, मकरू चेहरा कहें या जो मर्जी आप कहें, वो बेनकाब हो रहा है। बड़ा बचाया इस इंसान को, लेकिन इस इंसान को इज्जत रास ना कभी उस वक्त थी ना अभी होनी है, ना इन्हें आनी है। और इसके किरदार के आज कुछ केसेस इकट्ठे किए हैं, ट्वीट भी किया है, उस पर भी गुफ्तगू करेंगे। और याद रखिएगा 27 से 30 अप्रैल की जो वफाकी आईनी अदालत की लिस्ट है, उस पर बड़ी बातचीत में गोइयाँ क्या बातें हो रही हैं और आप समझ सकते हैं। और मुत्तहदा अरब अमारात को जो पैसे वापस देने पे क्या बातें हो रही हैं। फिर यहाँ लाहौर हाई कोर्ट के अंदर बहुत सी चीज़ें हैं जो सारी सामने मैंने रखी हैं, जो आज दायर की हैं। वो गल्फ़ स्ट्रीम जहाज़ भी ज़रा उस पर भी आने वाले दिनों में आईनी दरख्वास्त आ रही है। आखिरी एक नोटिस डाल दी है। अब जस्टिस काजी फाइज़ ईसा कि अगर मुतनाज़ा फ़ैसलों, इक़दामात और अदालती विरसे की फ़हरिस्त मुरतब की जाए तो ये चंद मिसालें आपके सामने रखनी है, वरना दास्तान तो बहुत तवील है। ये वो मामला था जिन्हें सुप्रीम कोर्ट के वक़ार, और याद रखना है हमें, सिर्फ वक़ार की बात नहीं, अदालती तसल्सल, आइनी तशरीह और वामी एहतराम पर संगीन सवालात खड़े किए। सबसे पहला फैज़ाबाद धरना केस, और बाद में उनके खिलाफ ताकतवर हलकों के रद्द-ए-अमल की बुनियाद बना। यानी ज़ाहिर यही लगा, लेकिन बाद में जितना काम उन्होंने किया हर एक को अंदाज़ा है इस बात का। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर केस में अपना मौक़िफ़ अदालती उसूलों से इनहराफ की। मास्टर ऑफ द रोस्टर चीफ जस्टिस था, ये मैंने याद है मुझे शायद भुगतना भी पड़ा। मेरे घर पेट्रोल बम से हमला हुआ, फायरिंग हुई, ये रिकॉर्ड की बात है। और ये पटिशन तैयार मैंने बहुत मेहनत की थी इसमें बाकायदा फाइल की। और जिस दिन मेरे घर हमला हुआ उससे अगले दिन हेयरिंग थी, तो मैं वहाँ पहुँचा भी, ये भी याद रखिएगा, मैं वहाँ पहुँचा भी हूँ। और बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार केस के असूलों से उन्होंने जो असूली तौर पर जो है ना तजाद किया, अपने हिसाब का फैसला से मुख्तलिफ कानूनी रास्ता इख्तियार करना, 90 दिन में इंतखाबात के आइनी तकाजे पर वाज़ेह नफाज ना होना, आज खुद नोटिस इख्तियार को मुजमन करना जब मुल्की आइनी बहरान में था, ताहियात नाली के मामले में ऐसी तरजीह जो पहले मौक़िफ़ से बिल्कुल मुख्तलिफ है, साबका नज़ीर से हटकर नई ताबीरात इख्तियार करना, फौजी अदालतों में सिविल ट्रायल को गैर कानूनी करार देना, फिर बाद के मरहले में तर्ज़ अमल पर इख्तियार करना, अहम मुकदमा में गैर वाज़े अदालती रवैया, भुट्टो रेफरेंस में ट्रायल को गैर मुनसफा कहना मगर नतीजा बरकरार रखना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतखाबी निशान के मुकदमे में ऐसा फैसला जिसने सियासत पर गहरे असरात छोड़े, मखसूस रिश्तों के तनाज़े में इख्तिलाफ़ी नोट, बाज़ इस फैसले की नफाज पर सवालात उठे, इंतखाबी ट्राइब्यूनल और इंतखाबी मुकदमात में ताख़ीर या रुकावटों के इल्ज़ामात। आपको याद है नॉमिनेशन पेपर दाखिल करते हैं प्रपोजर सेकेंडर के साथ क्या हुआ, किस तरह सिंबल लिया गया, ये सारा कुछ रिकॉर्ड का हिस्सा है। और आर्टिकल 63A के हवाले से जो उन्होंने सवाल उठाया, 26वीं आईनी तरमीम के माहौल में अदालती यानी बड़ी तारीफ़ें कर रहे थे। ये साहब बहादुर जो है ना, बड़ा हमें आइन और कानून के सिखाते हैं। मैं तो इनको उसी वक्त ही मुनाफिक समझता था जब वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट में फैसले दिए थे ना, वो मैं पढ़ लें फैसले, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। और याद रखना हमें, तारीख जब भी फैसला करेगी वो शख्सियात को नहीं बल्कि उनके फैसले के नताइज को देखेगी। तो जस्टिस काजी फाइज़ साहब जस्टिस मुनीर को बहुत पीछे छोड़ गई। जस्टिस मुनीर ने तो एक काम किया था, इन्होंने तो तारीख भरी पड़ी है उन कामों की जिसने इस अदलिया की तारीख को मस्ख किया। वफाकी आईनी अदालत जो है 27 अप्रैल से 30 अप्रैल तक काउलिस जारी कर दी। हज़ारों मुकदमा समाअत के लिए मुकर्रर हैं। 3 बेंच केस की समाअत करेंगे। जस्टिस अमीनुद्दीन की सरबराही में जस्टिस अली बाकर नजवी, हमेशा 3 जजेस होते थे, वो 2 जजेस बैठे फैसला कर रहे होते हैं। जस्टिस अजहर रिजवी और जस्टिस रोज़ी खान और जस्टिस असर हुसैन पर मुश्तमिल 3 रुकनी बेंच। जस्टिस आमिर फ़ारूक की सरबराही में जस्टिस मोहम्मद करीम आगा खान पर 2 रुकनी बेंच। और ये जो सूरत सारी ये ज़ाहिरी नहीं है, याद रखिएगा, तासुरी। और अपने सवालात को कम करने के लिए जजेस के साख को मजबूत करना चाहते हैं, जिन्हें एस्टैब्लिशमेंट की हमायत जो है ना हासिल रही है। बज़ाहिर ये कोशिश की जा रही है कि अवाम का एतमाद बहाल किया जाए। ताम खदशा है कि माजी की तरह हुकूमती मफादात के मुताबिक ही होंगे और जजेस और तकर्रुर और तबादले के जो मामलात भी हुकूमत के साथ आमदगी बरकरार रखी जाएगी। एक और बड़ी ज़बरदस्त, इस पर मैंने वो शेर भी कहा है, अबनाए होम्स पे जो है ना इस्लामाबाद के इलाके तरनौल में फाटक को ये कहने का, और सोशल मीडिया पर मज़ाहिया पोस्ट शेयर करने पर
شہری کے خلاف پولیس نے مقدمہ درج کر کے گرفتار کر لیا. اور 21 اپریل 2024 کو ISI شاہد اصغر کو سوشل میڈیا پر ایک پوسٹ کی اطلاع ملی ترنل کے بارے میں, اور واپسی میں انہوں نے تحریر کیا ہے. پولیس ٹیم موقع پر پہنچی اور مختلف افراد سے تصدیق معلوم ہوا کہ یہ پوسٹ خرم نذیر نامی شخص نے سوشل میڈیا پر شیئر کی ہے. ملزم کو ترنول چوک سے گرفتار کر لیا گیا. مفائل فوج کی جانچ پڑتال کے دوران مذکورہ پوسٹ کی تصدیق ہوئی. 188 341 اور 511 تعزیرات کے تحت مقدمہ جو ہے وہ درج کر لیا گیا. اچھا, اس میں یہ بھی ایک عجیب دور ہے جہاں طنز و مذاقی جرم لگتے ہیں. لفظوں سے خوف کھانے والے اکثر حقیقتوں سے نظریں چرا رہے ہیں, اور بات اگر سچ کی ہو تو لب سی دیے جاتے ہیں, مزاح ہو اگر تلخ تو لوگ پکڑے جاتے ہیں. سوال یہ ہے کہ مسائل حل ہوں گے یا لوگ گرفتار ہوں گے. اپنا بہت سے لوگوں نے بہت سی باتوں کی اس کا جواب دینا بڑا ضروری تھا, چاہے وہ قیوم صدیقی ہو, عامر الیاس سرانا ہو یا اور لوگ ہوں. صحیح ہے نا جی. اور یہاں کوشش یہی رہی ہے کہ آپ تک سچ بتاتے رہیں. اور 11 ارب کا جہاز جو ہے گلف سٹریمز میں آخری میں نے مراسلہ ارسال کر دیا, پھر آئینی درخواست میں دائر کر رہا ہوں. اور سرکاری خزانے سے شاہانہ اخراجات ہیں, ٹینڈرنگ, فنڈنگ اور منصوبہ کا ریکارڈ مانگا ہوا ہے. مبینہ آف شور ملکیت, غیر ملکی رجسٹریشن اور مالی شفافیت پر سوال اٹھائے ہیں. حکام کی خاموشی, آئینی و قانونی ذمہ داری سے انحراف, عوامی پیسے کے استعمال پر عدالتی نگرانی کا مطالبہ, ذمہ داروں کے خلاف انکوائری اور احتسابی عمل. اور جو بات بڑی واضح ہے کہ یہ گلف سٹریم ہی خریدا, باقی جہاز کیوں نہیں خریدا آپ نے؟ باقی سستے تھے, ہاکر سستا ہے, سیسنا سستا ہے, بہت سے جہاز بہت سستے ہیں. آپ نے صرف یہاں پنجاب کے اندر ہی سفر کرنا ہے تو آپ کو ضرورت کیا تھی گلف سٹریم کی؟ آپ کا 1 روپیہ نہیں لگا نا. اسی لیے پھر ایک اور دوست ہمارے آئے, انہوں نے چلڈرن ہسپتال کی ایک شور کی, جیسے گرمی شروع ہوئی بچوں کے اسپتال مریضوں سے بھر گئے, وارڈ میں جگہ کم, پریشانی زیادہ, والدین بے حس کھڑے. اور یہ صرف فرسٹ فلور کا حال ہے, میں نے ویڈیو شیئر کی ہے. گراؤنڈ فلور پر اس سے زیادہ کہیں رش ہے. کہاں ہے پنجاب حکومت, کہاں ہے ترجیحات؟ ایک طرف ہسپتال میں بچوں کے لیے سہولتیں کم پڑ رہی ہیں اور دوسری طرف گلف سٹریم جیسے شاہانہ منصوبے. اصل امتحان جہاز خرید میں نہیں, ہسپتالوں میں بستر, ادویات, ڈاکٹرز اور علاج دینا ہے. ٹھیک ہے نا جی. یہ اصولی طور پر تو یہ چیز بنتی ہے نا کہ آپ نے یہ فراہم کرنا. کوشش کروں گا کہ ٹیم جو ہے بیک گراؤنڈ پہ وہ ساری چیز چلا دے تاکہ آپ کو اندازہ ہو جائے کہ ہم یہاں کیا کھڑا رہنا ہے. پھر ایک وہ بڑی واضح جو لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے غیر اعلانی ہے, پتہ ہی کوئی نہیں ہے. اور جہاں یہ حال ہے کہ لاہور کے شہری علاقوں میں کئی جگہ پہ 2 گھنٹے ہے, کئی جگہ پہ 8 گھنٹے تک لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے جی. اور کئی علاقوں میں کہا جا رہا ہے کہ 4 سے 6 گھنٹے, لیکن وہاں 12 سے 16 گھنٹے تک آ رہی ہے. اصل وجہ جو نا پیداوار کی کمی نہیں ہونے, نظام, مالی بحران, لائن لاسز, چوری, ناقص انتظام اور ترجیحات. اور مجموعی پیداواری صلاحیت پاکستان کے اندر موجود ہے مگر نہیں ہو رہا, اور قوم کو لالی پاپ دیا جا رہا ہے. اور کیا کیا جا رہا ہے؟ لوگ جو ہیں راتیں جا کر گزارتے ہیں. ٹھیک ہے نا جی. اور پنکھے بند ہیں, AC بند ہیں, پانی بند ہیں, کاروبار. اور میں نے پوچھا کہ کون کون سے علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کتنی ہو رہی ہے, وہ ایک بڑی تقریر. فاروق سلیم صاحب نے بھی کچھ تھوڑی سی ٹویٹ کی, تو پھر مجھے بتانا پڑا کہ نہیں, آپ بلا وجہ قاضی جسٹس یحییٰ فریدی کو چڑھائے مت. آج بیٹھ کے بتا رہے ہیں اور وہ اپنے گناہ کوئی بندہ چلے. بہرحال جو میں نے کیا گناہ شنا کرنے ہیں ان لوگوں نے, ان لوگوں کی حالت کیا ہے, کیا کہیں اور کیا نہ کہیں ہم سارے معاملے کے اندر. آخری بات جو میں نے اب آپ کے ساتھ رکھنی ہے, اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا کہنا ہے کہ متحدہ عمارت کی جانب سے دی گئی 3 ارب 45 کروڑ ڈالر کی رقم کی واپسی کا معاملہ مکمل ہو گیا ہے. ایک پیغام میں مرکزی بینک کی طرف سے بتایا گیا کہ 23 اپریل کو ابوظہبی فنڈ فار ڈیولپمنٹ کو مزید 1 ارب کی ادائیگی کر دی گئی, جبکہ 2 ارب 45 کروڑ ڈالر کی ادائیگی گزشتہ ہفتے کی جا چکی ہے. اب 2 ارب ڈالر متحدہ عرب امارات نے پاکستان کے زر مبادلہ ذخائر میں رکھائے تھے. اس کے علاوہ متحدہ عرب امارات نے پاکستان کو 1.5 ارب ڈالر کا قرضہ بھی دیا تھا, جس میں 45 کروڑ کا قرضہ گزشتہ صدی میں 90 کی دہائی میں پاکستان کو دیا گیا تھا. اس طرح مجموعی پاکستان کے پاس متحدہ عرب کا تقریباً 3.5 ارب ڈالر کا قرضہ تھا. سمجھ گئے آپ؟ اور یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے, کم از کم ایران اور امریکہ کی جنگ نے مسلمانوں کو بری طرح سے بے نقاب کر دی ہے. ایران کھڑا ہے, سلوٹ کے قابل ہے, مقابلہ کیا ہے, منوایا ہے اس نے آپ کو, ورنہ تو وہ کھا جاتا ہے امریکہ. اور یہ اور دوسری طرف ہمارے مسلمان ملک وہ کہاں کھڑے تھے,
مجھے کہنے کی کیا ضرورت ہے اڈے کس کے استعمال ہوئے، سرزمینیں کس کی استعمال ہوئی، یہ اب سارا کچھ ریکارڈ کا حصہ ہے. ریکارڈ سے ہٹ کے کوئی بات میں کرتا نہیں ہوں، نہ ہمیں کرنی چاہیے. ہم تو کوشش کرتی ہیں کہ آپ کے سامنے حقائق بتائیں، اصل حقائق سامنے آئیں، فیصلہ آپ کریں، چیزوں کو آگے لے کے جائیں. جو بھی آپ چاہتی ہیں نتائج کسی ایک سمت کی طرف لے کے جانا ہے تو لے کے جائیں جناب. بس یہی ہے اصول. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.